वज़ीर दाखिला हैं पाकिस्तान के सैयद मोहसिन नकवी, वो अपना सहाफ़त करते करते पाकिस्तान की सियासत में चले आए और पाकिस्तान के सियासतदान ये भी समझते हैं कि इनका मुक़तदरा के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ है। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला बने, सेनेटर बन गए, वो चेयरमैन पीसीबी भी बने। 14 अगस्त 2026 तक मोहसिन नकवी साहब जो हैं वज़ीर दाखिला पाकिस्तान के, वो किसी सियासी पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं, वो किसी भी सियासी जमात में एंट्री कर सकते हैं, सियासी जमात में शमूलियत अख्तियार कर सकते हैं। उनका समझ लें कि कौमी सतह की जो सियासत है, जो कौमी सतह पर जो सियासतदान है, जो सियासी पार्टियाँ, उनके दरमियान भी मोहसिन नकवी साहब उनका किरदार अदा करते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं QC TV और मैं हूं अहमद वड़ाइच। आज आपसे नाज़रीन बहुत ही अहम खबर डिस्कस करनी है, बल्कि बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी है। पाकिस्तान की सियासत में हो सकता है या आने वाले दिनों में ये जो खबर है, जब ये सबके सामने आ जाए और ये मीडिया के ऊपर ब्रेक भी हो जाए और बाज़ाब्ता तौर पर इसका ऐलान हो जाए, तो उसके बाद इसमें समझिए कि पूरी तरथल्ली आ सकती है, तरथल्ली मच सकती है और पाकिस्तान की सियासी अवानों में भी इसकी हलचल सुनाई दे सकती है। वैसे तो जो मैंने खबर देनी है उसके मुतालिक जिस शख्स के मुतालिक वो बात है, उसके मुतालिक जब भी नाम आता है तो वो पाकिस्तान की सियासत में समझ ले कि उसके ऊपर जो है वो बड़ी बातचीत होती है, गुफ्त व शनीद होती है और एक तरतली सी मच भी जाती है। तो मेरी मुराद मैं एक ऐसे शख्स को बात करना चाहता हूँ जो कि आज के वज़ीर दाखिला हैं पाकिस्तान के सैयद मोहसिन नकवी, जिनके आबाओ-अजदाद में से शायद कोई भी सियासतदान नहीं था, जिनके रिश्तेदारों में से, ख़ानदान में से किसी ने भी अपने करीबी यानी कि जहाँ से उनका ज़िला जंग से, जिस गाँव से, जिस इलाके से उनका ताल्लुक़ है, उनके ख़ानदान में से किसी ने भी सियासत में बाज़ाब्ता तौर पर ऐसे एंट्री नहीं ली थी जैसे कि मोहसिन रज़ा नकवी साहब जो कि आज के वज़ीर दाखिला हैं। और पाकिस्तान के सियासतदान ये भी समझते हैं कि इनका मुक़तदरा के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ है। यही वजह है कि इक़्तिदार का जो मंबा है और जो ताकत का महवर है वो इनके गिर्द घूमता रहता है। तो उसी के मुतालिक आपसे बातचीत करनी है, क्योंकि आज से पहले शायद अपने कभी भी वज़ीर दाखिला के मुतालिक कोई ऐसी बातचीत सियासी तौर पर नहीं की है। जो आज आपसे एक स्टोरी है, एक समझ लीजिए कि न्यूज़ है जो हमने आपसे शेयर करनी है, वो ये है कि मोहसिन जो नकवी हैं, वैसे तो वो समझ लें कि सहाफ़त से सियासत में आए, यानी कि सहाफ़त से सियासत तक का उन्होंने सफ़र तय किया। लाहौर से भी अपनी तालीम हासिल की और फिर अमेरिका से जाकर सहाफ़त में डिग्री लेकर एक समझ लें कि एक मुक़तदरा के साथ ताल्लुक़ होने की बुनियाद के ऊपर टेलीविज़न से उनका ताल्लुक़ बना, जैसे CT 42 या 24 न्यूज़ के ज़रिए से वो अपना सहाफ़त करते करते पाकिस्तान की सियासत में चले आए। और सियासत में भी कोई उनको आवाम की तइद नहीं, बल्कि किसी अवामी सियासी जमात के साथ नहीं या कोई सियासी मैंडेट लेकर नहीं, बल्कि समझ लें कि जनवरी 2023 में वो 1 साल के लिए समझ लें 1 साल 1 महीने के लिए पाकिस्तान के बहुत ही एक मजबूत किस्म के निगरान वज़ीर आला बने, जिनके जहाँ समझ लें उनके पास तमाम अख्तियारात थे। और एक वो CM जो इलेक्टेड CM होता है और निगरान CM सिर्फ इलेक्शन की हद तक होता है, लेकिन शायद कहा जाए कि इलेक्टेड CM से ज़्यादा उनके पास अख्तियारात थे, तो ये बात बेजा नहीं है। 2024 के इलेक्शन हुए, उसके फौरी बाद समझ लें वो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला बने, सेनेटर बन गए, वो चेयरमैन PCB भी बन गए, आज भी चेयरमैन PCB हैं। और समझ क्रिकेट के साथ साथ वो सियासत में भी काफ़ी महारत रखते हैं और वज़ीर दाखिला हैं, पाकिस्तान के सेनेटर भी हैं। तो उनके मुतालिक ये जो हमने आपसे बात करनी है वो बहुत एक अहम ज़राए से हमें ख़बर मिली है, जो उनके बहुत ही सैयद मोहसिन रज़ा नकवी साहब जो कि वज़ीर दाखिला हैं पाकिस्तान के, उनके बहुत ही जो करीबी हल्का है, वहाँ से ये खबर आई है कि 14 अगस्त तक, ये जो आने वाली 14 अगस्त है, यानी कि 14 अगस्त 2026 तक मोहसिन नकवी साहब जो हैं वज़ीर दाखिला पाकिस्तान के, वो किसी सियासी पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं, किसी सियासी जमात में, जी हाँ, वो किसी भी सियासी जमात में एंट्री कर सकते हैं, सियासी जमात में शमूलियत अख्तियार कर सकते हैं। और फिर ये भी शुनीद है कि उस सियासी जमात में जाने के बाद उस समझ लें कि उनको उस जमात की सदारत भी मिल सकती है, वो सदारत भी कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही एक अहम खबर हमारे तक पहुंची, जो कि हमने मुनासिब समझा कि सबसे पहले आपसे शेयर की जाए और आप लोगों तक ये बात पहुंचाई जाए कि मोहसिन नकवी वो जो कि जिनका ताल्लुक़ जंग से है, जो कि समझ लें कि जिनकी पैदाइश लाहौर में हुई और वो यहाँ आकर सहाफ़त में फिर समझ लें कि तालीम हासिल करने के बाद हो गए, सहाफ़त में उन्होंने अपना शोबा ज्वाइन कर लिया। लेकिन वो फिर एक बहुत ही मजबूत किस्म के हमें वज़ीर आला नज़र आए, पंजाब के बहुत अख्तियारात के साथ,
یعنی کہ محسن سپیڈ کے نام سے مشہور ہوئے، بہت جلدی اسپیڈ پہ انہوں نے پنجاب میں ترقیاتی کام بھی کروائے، وزیر داخلہ بن کر بھی اسلام آباد میں کام کروائے، اور پاکستان میں انہوں نے امیگریشن کو اور سمجھ لیں ایف آئی اے کو بہت مضبوط کیا، اسلام آباد کی پولیس کو، پورے پاکستان کے جو نادرہ کا نظام ہے اس کو مضبوط کرتے نظر آتے ہیں۔ اور پھر یہ یہاں تک بات نہیں ہے کہ ملک کے انٹرنل یہ اداروں کے حد تک بات نہیں، بلکہ ان کا سمجھ لیں کہ قومی سطح کی جو سیاست ہے، جو قومی سطح پر جو سیاست دان ہے، جو سیاسی پارٹیاں، ان کے درمیان بھی محسن نقوی صاحب پل کا کردار ادا کرتے ہیں، یعنی کہ وہ پریزیڈنٹ زرداری صاحب کے ساتھ بھی ان کا بہت قریبی تعلق ہے، اور پھر مسلم لیگ نون کے شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی ان کا اچھا تعلق ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون کے درمیان بھی جب کبھی کوئی ایسی کنفلکٹ آ جاتا ہے یا کوئی بات ہوتی ہے تو اس کے دوران یا اس کے درمیان بھی محسن نقوی صاحب انٹر ہوتے ہیں، وہاں پر بھی وہ ایک پل کا کردار ہمیں نظر آتا ہے وہ پلے کرتے ہوئے۔ اور اس میں یہ دیکھیے کہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اگر چاہتی ہے کہ مذاکرات ہوں تو وہاں بھی اگر علی امین گنڈا پور ہے یا سہیل افریدی ہیں یا ان کی کوئی لیڈرشپ ہے تو وہ بھی مذاکرات کے لیے محسن نقوی صاحب سے بات چیت کرتی ہے۔ تو یہ انٹرنل پالیٹکس کا تعلق ہے، جہاں پر جو میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ جو سیاست کا محور ہے یا جو سیاست کی جو طاقت ہے یا جو سمجھ لیے کہ جو اختیارات کا منبع نظر آتا ہے وہ زیادہ محسن نقوی صاحب کی طرف نظر آتا ہے۔ اور انٹرنیشنلی بھی دیکھیے کہ محسن نقوی صاحب نے اپنے قد میں بہت اضافہ کیا ہے، یعنی کہ جب فیلڈ مارشل سید آصف منیر اوول آفس میں لنچ کے لیے جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان کو مدعو کیا تو ان کے ساتھ محسن نقوی صاحب ان کے ساتھ تھے۔ اور جب آج سمجھ لیے امریکہ اور ایران کے درمیان بہت بڑا تناؤ پایا جاتا ہے، کنفلکٹ ہے، جنگی حالات ہیں، اور مشرق وسطیٰ کی جو حالت ہے وہ بہت ڈسٹرب ہے، تو اس میں بھی جب کردار ادا نظر آتا ہے مرکزی طور پر پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل کے ساتھ، تو وہ وزیر داخلہ محسن نقوی کا نظر آتا ہے۔ وہ ہر جگہ ہمیں نظر آتے ہیں، ایک ہفتے میں 3 4 دفعہ وہ ایران کے ساتھ ملتے ہیں، ایران کی قیادت کے ساتھ جا کر ملتے ہیں، ایران کی قیادت پاکستان میں ان کی دعوت پر آتی ہے۔ جیسے ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ وزیر داخلہ جو مومنی ہیں ان کے ایران کے، وہ بھی اسکندر مومنی شاید، وہ بھی پاکستان تشریف لائے، تو وہ وزیر داخلہ محسن نقوی کی دعوت پر آئے تھے۔ یعنی کہ لوکل جو پاکستان کے ایشوز ہیں، جو سیاسی جماعتوں کے درمیان یا جو کوئی ڈائلاگ ہے، اس سے لے کر عالمی سطح تک وہ ڈائلاگ کے راستے ہیں، وہاں پر محسن نقوی صاحب نمایاں نظر آتے ہیں۔ یہ ایک بڑی اہم بات تھی، اہم خبر تھی جو آپ تک دی ہے کہ وہ ایک سیاسی پارٹی کو جوائن کر سکتے ہیں، پھر ہو سکتا ہے اس کے بعد وہ اسی جماعت کے سربراہ بھی بن جائیں، اس کی صدارت لے لیں۔ تو یہ باتیں کہاں پر جا رہی ہیں، یہ ہم ساری بات آپ سے نہیں کرنا چاہیں گے کہ یہ وقت بتائے گا، اور آنے والا جو ٹائم ہے وہ اس کی کلیئرٹی لے کر آئے گا کہ محسن نقوی صاحب کی جو سیاست ہے وہ کون سا رخ لیتی ہے۔ آیا کہ وہ پاکستان کے جو ہے وہ وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں، یا کہ آنے والے وقت میں وہ کسی قومی حکومت کے سیٹ اپ میں بطور وزیر اعظم آ رہے ہیں، یا کیا ایک سیٹ اپ ہے، کیا سیاست کیا روپ دھارتی ہے، یا سیاست کس طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہے، تو یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن یہ بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ رہی ہے کہ محسن نقوی صاحب سیاسی طور پر ایک پہلے جو ان کا رول ہے اس سے آگے چل کر ایک اس سے زیادہ ایک مضبوط کردار ادا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔